बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए आज हम मिनहाजुल अरबिया हिस्से अव्वल में से 6वें दर्स का तर्जमा करना सीखेंगे। इस सबक में देखिए हुर्फ़ जारा इस्तेमाल किए गए हैं। हुर्फ़ जारा किसे कहते हैं? तो देखिए हुर्फ़ जारा ये इस्म पर दाखिल होकर उसके आखिरी हर्फ को ज़ेर देते हैं, इसीलिए इनका नाम है हुर्फ़ जारा, यानी ज़ेर देने वाले हुरूफ। और जिस इस्म को ये ज़ेर देते हैं उस इस्म को मजरूर कहा जाता है, ठीक है। और हुर्फ़ जारा 17 है। इस सबक में देखिए सिर्फ 5 हुर्फ़ जारा इस्तेमाल किए गए हैं, ठीक है। सबसे पहला है फ़ी, अला, इला, ली, मिन, ठीक है। फ़ी का माना है में, ठीक है। अला पर, इला तरफ, ली यानी लामज़ेर ली, लामज़ेर ली लिए, ठीक है। मिन से, ठीक है। अब यहाँ देखिए अलबैतु घर, अलबैतु घर, फिल बैती, फ़ी आने की वजह से ये ता के नीचे ज़ेर आ गई है। अब इसका तर्जुमा होगा घर में, ठीक है। फ़ी में बैत घर, फिल बैती घर में, ठीक है। अल मदरसतु, अल मदरसतु मदरसा, फिल मदरसती मदरसे में, ठीक है। फ़ी की वजह से ये ता के नीचे हम ज़ेर देंगे, फिल मदरसती मदरसे में। अल फ़रसु, अल फ़रसु घोड़ा, ठीक है। अलल फ़रसी, अलल फ़रसी घोड़े पर, ठीक है। यहाँ देखिए सीन के नीचे ज़ेर है, ठीक है। अलल फ़रसी घोड़े पर। अल जमलू, अल जमलू ऊँट को कहते हैं, ठीक है। अल जमलू ऊँट, अलल जमली ऊँट पर, ठीक है। अल मैदानु मैदान, इलल मैदानी मैदान की तरफ। अल मस्जिदु मस्जिद, इलल मस्जिदी मस्जिद की तरफ, ठीक है। अल वलदु लड़का, लिल वलदी लड़के के लिए, ठीक है। लिल वालिदी वालिद के लिए, ठीक है। लिल वालिदी वालिद के लिए। फिल कुरानी कुरान में, ठीक है। फिल कुरानी कुरान में। मिनल्लाही अल्लाह से, मिनल्लाही अल्लाह से। मिनल बैती, मिनल बैती घर से, ठीक है। मिन का तर्जमा से होगा, ठीक है। इलल मस्जिदी मस्जिद की तरफ। इलल मैदानी मैदान की तरफ। फिल लाइबी खेल में, ठीक है। फिल लाइबी खेल में। लिल्लाही अल्लाह के लिए। लिल वलदी लड़के के लिए, ठीक है। लिल वलदी लड़के के लिए। अलल वालिदी, अलल वालिदी वालिद पर, ठीक है। अलल वालिदी वालिद पर। यहाँ उर्दू में लिखा हुआ है, हम इसे अरबी में लिखेंगे, ठीक है। मदरसे में का तर्जुमा होगा फ़ी। फिल मदरसती, ठीक है। फिल मदरसती घर में। फिल बैती, ठीक है। फिल बैती घर में। मैदान से का माना है मिन, मैदान मैदान, ठीक है। मिनल मैदानी मदरसे से। मिनल मदरसती, ठीक है। मिनल मदरसती घोड़े पर। अलल फ़रसी, अलल फ़रसी घोड़े पर। ऊँट पर। अलल जमली, अलल जमली ऊँट पर। इल्म के लिए। लिल इल्मी, ठीक है। लिल इल्मी इल्म के लिए। दीन के लिए। लिद्दीनी, ठीक है। लिद्दीनी दीन के लिए। घर तक। इलल बैती, इलल बैती घर तक। क़यामत तक। इलल क़यामती, ठीक है। इलल क़यामती क़यामत तक। घर से मदरसे तक, घर से मदरसे तक। घर से पहले लिखेंगे मिनल बैती। इलल मदरसती, ठीक है। मिनल बैती इलल मदरसती घर से मदरसे तक। गधा हिमारुन, हिमारुन को गधा कहते हैं, ठीक है। छोटे से बड़े तक। मिनस सगीरी, मिनस सगीरी छोटे से। इलल कबीरी बड़े तक,
ٹھیک ہے، من الصغیری چھوٹے سے، الی الکبیری بڑے تک، ٹھیک ہے، اول سے آخر تک، من الاولی اول سے، الی الآخری آخر تک، ٹھیک ہے، من الاولی الی الآخری، درخت پر، علی الشجری درخت پر، کھیل میں، فی اللعبی، فی اللعبی کھیل میں، ٹھیک ہے، الزہرو پھول کو کہتے ہیں، پھول الزہرو، ٹھیک ہے، الزہرو پھول، کھیل کے لیے، للعبی، للعبی کھیل کے لیے، بندر قردن، ٹھیک ہے، قردن بندر کو کہتے ہیں، کتا کلبن، کلبن کتے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ پر، اللہ پر، علی اللہ، ٹھیک ہے، علی اللہ، علی اللہ اللہ پر، ٹھیک ہے، علی اللہ اللہ پر، یہاں دیکھیے حرکات لگاؤ، لکھو اور پڑھو، اسم کے آخری حرف پر زبر زیر پیش جو بھی لگانا ہے ہمیں اسم کو دیکھ کر لگانا ہے، اگر اسم سے پہلے حرف جارہ میں سے کوئی حرف آ جائے تو ہم زیر لکھیں گے، فی القرآنی، فی القرآنی قرآن میں، ٹھیک ہے، فی القرآنی قرآن میں، علی اللہ اللہ پر، علی اللہ حاضر ہی لکھیں گے ہم، ٹھیک ہے، علی اللہ اللہ پر، الدرسو سین پیش سو لکھیں گے کیونکہ یہاں پر حرف جارہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، الدرسو سبق، للعلمی، للعلمی لکھیں گے ہم زیر کیونکہ یہاں پر حرف جارہ لی ہے، ٹھیک ہے، للعلم علم کے لیے، اسلامن، اسلامن یہاں دو پیش لکھیں گے کیونکہ یہاں پر الف لام بھی نہیں ہے، حرف جارہ بھی نہیں ہے، حرف جارہ میں سے کوئی حرف ہوتا تو ہم میم زیر می لکھتے تھے، اگر الف لام ہوتا تو ایک پیش لکھتے تھے، ٹھیک ہے، من المسجدی مسجد سے، من المسجدی، دیکھیے من المسجدی دال زیر دی پڑھیں گے ہم کیونکہ یہاں پر من آ چکا ہے، ٹھیک ہے، الدینو، الدینو نون پیش نو لکھیں گے کیونکہ یہاں حرف جارہ نہیں ہے، للرسولی، للرسولی لام زیر لی لکھیں گے، کیوں یہاں پر لام زیر لی حرف جارہ موجود ہے، ٹھیک ہے، للرسولی رسول کے لیے، من الزہری، من الزہری پھول سے، راز ری لکھیں گے کیونکہ یہاں الزہری سے پہلے من ہے، ٹھیک ہے، من الزہری پھول سے، الشجرو، الشجرو را پیش رو لکھیں گے کیوں حرف جارہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، الی البیتی، الی البیتی گھر تک، ٹھیک ہے، الی البیتی گھر تک یا گھر کی طرف، ٹھیک ہے، الی البیتی تا زیر تی لکھیں گے، فی الجنتی، جنتی تا زیر تی لکھیں گے، ٹھیک ہے، فی الجنتی جنت میں، فی الجنتی جنتی لکھیں گے، ٹھیک ہے، جنت میں، علی الجملی گھوڑے پر، علی الجملی گھوڑے پر لام زیر لی لکھیں گے حرف جارہ کی وجہ سے، للفرسی، للفرسی گھوڑے کے لیے، سین زیر سی لکھیں گے، ٹھیک ہے، للفرسی گھوڑے کے لیے، حمارن گدھا دو پیش لکھیں گے، حمارن کیونکہ یہاں پر الف لام بھی نہیں ہے، حرف جارہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، للعبی، للعبی کھیل کے لیے، للعبی کھیل کے لیے یہاں پر بازیر بھی لکھیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ حرف جارہ لی موجود ہے، ٹھیک ہے، من الکبیری بڑے سے، من الکبیری بڑے سے، کبیری لکھیں گے کیونکہ من حرف جارہ کی وجہ سے، للصغیری، للصغیری چھوٹے کے لیے، ٹھیک ہے، چھوٹے کے لیے، راز ری لکھیں گے، للصغیری لام زیر لی حرف جارہ کی وجہ سے، ٹھیک ہے، علی الرجلی، علی الرجلی آدمی پر، آدمی پر، علی الرجلی لام زیر لی لکھیں گے، ٹھیک ہے، حرف جارہ علی کی وجہ سے، کلبن، کلبن کتا، دیکھیے کلبن دو پیش لکھیں گے کیوں الف لام بھی نہیں ہے، حرف جارہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، الحمدللہ یہاں پر ہمارا سبق مکمل ہوا،
देखिए सबक में जो नए अल्फाज माने हैं आप उनको लिख लें, उनको अच्छे से याद करें ताकि आपको अरबी ज़बान सीखने में आसानी हो सके। ठीक है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।